बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल वाक़िया की तिलावत के बाद इंशाअल्लाह ताला रिज़्क़ के लिए एक ख़ास वजीफ़ा पढ़ा जाएगा। अगर आप माली मुश्किलात के शिकार हैं, रिज़्क़ के अंदर बेबरकती है, तंगदस्ती है, दुकान कारोबार की बंदिश है, तो आप इस सूरतुल वाक़िया के ख़ास वजीफ़ा को रोज़ाना सोने से पहले लाजमी सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपकी माली मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी, दुकान कारोबार की बंदिश ख़त्म हो जाएगी और ऐसी जगह से अल्लाह जल्ल जलालुहु रिज़्क़ अनायत फरमाएंगे जहाँ से आपका गुमान भी ना होगा। इस वजीफ़ा को कामिल यकीन के साथ, तवज्जो के साथ रोज़ाना सुनने का मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह ताला चंद ही दिनों के अंदर आप इस सूरतुल वाक़िया के ख़ास वजीफ़े की बरकत अपनी आंखों से ज़रूर देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा वक़अतिल वाक़िआ लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा ख़ाफ़िज़तुर राफ़िआ। इज़ा रुज्जतिल अर्ज़ु रज्जा वबुस्सतिल जिबालु बस्सा फ़कानत हबाअम मुंबस्सा वकुंतुम अज़वाजन सलासा वअस्हाबुल मैमनति मा अस्हाबुल मैमना वअस्हाबुल मशअमति मा अस्हाबुल मशअमा वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नातिन नईम सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व क़लीलुम मिनल आखिरीन अला सुरुरिन मौज़ूना मुत्तकीन अलैहा मुतक़ाबिलीन यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून बिअक्वाबिन व अबारीक व कअसिम मिन मईन ला युसद्दऊन अन्हा व ला युनज़िफ़ून व फ़ाकिहतिन मिम्मा यतख़य्यरून व लहमि तयरिन मिम्मा यश्तहून व हूरुन ईन कअम्सालिल लुअलुइल मकनून जज़ाअन बिमा कानू यअमलून ला यस्मऊन फ़ीहा लगवन वला तअसीमा इल्ला क़ीलन सलामन सलामा व अस्हाबुल यमीन मा अस्हाबुल यमीन फ़ी सिदरिन मख़ज़ूद व तल्हिन मंज़ूद व ज़िल्लिन ममदूद व माइन मस्कूब व फ़ाकिहतिन कसीरा ला मक़तूअतिन व ला ममनूअ व फ़ुरुशिन मरफ़ूअ इन्ना अंशअनाहुन्न इंशाअ फ़जअलनाहुन्न अबकारा उरुबन अतराबा लिअस्हाबिल यमीन सुल्लतुम मिनल अव्वलीन व सुल्लतुम मिनल आखिरीन वअस्हाबुश शिमालि मा अस्हाबुश शिमाल फ़ी समूमिन व हमीम व ज़िल्लिन मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुतरफ़ीन व कानू युसिर्रून अलल हिंसिल अज़ीम व कानू यक़ूलून इज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अब आबाउनल अव्वलून कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूऊन इला मीक़ाति यौमिन मअलूम
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك أستغيث يا رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد يا رزاق يا وهاب يا فتاح يا عليم يا باسط يا قابض يا خافض يا رافع الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا مالك الملك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام صدق الله العظيم.